5 दिन और रात के सफ़र के बाद इनका नेवी का ये जहाज़, जंगी जहाज़ जो था, रंगून के दरियाई हदूद में दाखिल हुआ और बहादुर शाह जफ़र ने वहाँ के सरजमीन पे कदम रखा। आपका मूड उस वक्त अच्छा था, वो खुश थे, रंगून की इमारत को देख रहे थे, बड़े बड़े पगोडा और डिफरेंट तर्ज तामीर। यहाँ पहुँच के जो लेफ्टिनेंट 19 लांसर का लेकर आया था, उसको ये मालूम हुआ कि कमिश्नर रंगून फेरी ने इनके कोई ठहरने का इंतज़ाम ही नहीं किया है, बल्कि उसको पता भी नहीं कहाँ ये कैदी रखे जाएंगे। तो कंटोनमेंट के अंदर ही, टावर के पास, मेन गेट के पास ही 2 कमरे के घर में इन कैदियों को रखा गया। शाही खानदान 2 कमरों में चले गए और नौकर जो थे उनके लिए छोलदारियां नस्ब कर दी गई। यहीं पे ताज बेगम, जो दूसरी बेगम थी अपना बहादुर शाह जफर की, तो उनकी दिन रात लड़ाई चलती थी अपने जीनत महल से, क्योंकि जीनत महल ने इनको 3 साल तक कैद में भी रखा था। ताज बेगम को इन पे इल्ज़ाम था कि इन्होंने अपने भतीजे या भांजे कामरान शाह के साथ इनको कोई नाजायज संबंध थे, तो जिसमें 3 साल कैद कर दी गई थी और ज़रा ये गदर से पहले ही आज़ाद हुई थी और अपनी रजा खुशी से यहाँ आई थी खुद शाह के जफर के साथ। लेकिन अब उनका इतना दिन रात झगड़ा हो रहा था कि उन्होंने कहा कि वो वापस हिंदुस्तान जाना चाहती हैं। तो अब जो यहाँ से 15 लोग पहुंचे थे, 4 लोग और चले गए। कुछ लोगों ने और कहा कि उनको हिंदुस्तान की याद आती। 4 और आदमी लेफ्टिनेंट ओमनी के साथ वापस चले गए और चार्ज लेफ्टिनेंट ओमनी ने कैप्टन नेल्सन डेविस के हवाले कर दिया। कुछ दिन के बाद उसने नया शहर बसा रहे थे, क्योंकि 7 साल पहले ही रंगून इनके कब्जे में आया था अंग्रेजों पे, तो एक नया शहर बसा रहे थे। आसपास की चीज़ों को लेवलिंग हो रही थी, मजदूर काम कर रहे थे, तो ऐसे में इनको एक जगह पे, इस नए शहर के हुदूद में 4 कमरों पे एक घर में इनको ठहराया गया। इसका कुल कता 100 फीट था। 16-16 फीट के 4 कमरे थे, हर एक में एक एक वाशरूम था। तो इसमें एक बादशाह ने ले लिया, एक इनकी बेगम ने, जीनत महल ने ले लिया, एक कमरा जो शहजादा शादीशुदा था उसने ले लिया, और चौथा कमरा जो कन्नीस के वतन से पैदा हुआ था, शाह अब्बास, वो उसने ले लिया और अपनी माँ के साथ रहने लगा। बाकी नौकर वगैरह सब गैलरी वगैरह में, बरामदे में रहने लगे। नौकरों के लिए 2 वॉशरूम अलग थे, एक किचन था। इनको अपने सामान मंगाने के लिए कैप्टन डेविस ने एक बर्मी को रखा हुआ था, जो कि थोड़ी बहुत हिंदुस्तानी भी जानता था, ताकि ये बाजार से कैदी अपने लिए सामान मंगा सके। इसी तरह एक बहश्ती पानी भरने के लिए, एक खाना पकाने के लिए, और एक जमादार सफाई वाला भी कैप्टन नेल्सन के थे, जो इनकी भी खिदमत अंजाम देते थे। कैप्टन डेविस को, नेल्सन डेविस को ये हिदायत थी कि जितना मुमकिन हो सके इन कैदियों को खुफिया रखना है, जब तक इनकी मैन कैदी जो है बहादुर शाह जफर है और वही कैदी है, बाकी तो लोग वॉलंटरीली आ गए थे। तो यहाँ पे जो इनका शहजादा था, जो किसी वक्त अगर वाली वारिस होता, जवां बख्त, शहजादा जवां बख्त, तो, और दूसरा शाह अब्बास कन्नीस के वतन का, कैप्टन डेविस देख के हैरान है गया कि दोनों बच्चे बिल्कुल हिंदुस्तान के बारे में कुछ नहीं जानते। उनको ये पता नहीं है कि हिंदुस्तान के किस उसमें ये वाक़ हुआ है। उनको ये भी नहीं पता है कि उनको ये भी नहीं पता है कि दिल्ली की आबादी कितनी है, या दिल्ली के पास नज़दीकी कौन कौन सी मशहूर चीज़ें हैं। वो मतलब आम छोटी मोटी चीज़ें भी उनको पता न थी, जो जनरल नॉलेज की चीज़ें होती हैं, वो भी उनको पता न थी। थोड़ा बहुत फारसी लिखना पढ़ना जानते थे बस,
انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ ہمیں انگلینڈ بھیج دیا جائے، جیسے انگلینڈ بھیج دیا جائے۔ تو کیپٹن نیلسن نے، کیونکہ سکھ رنجیت سنگھ کے مرنے کے بعد اس کے بیٹے دلیپ سنگھ کو انگریزوں نے لندن بھیج دیا تھا، تو اس نے خط لکھا کلکتہ گورنر جنرل کو کہ ان دونوں شہزادے پڑھنے کے شوقین ہیں، ان کو بھیج دیا جائے۔ وہاں سے بڑی سختی سے خط آیا کہ تمہیں ان معمولی باتوں کے لیے پریشان نہیں ہونا چاہیے، اور یہ کہ بادشاہ کو سابق بادشاہ، بیگم اور اس طرح کے الفاظ نہ لکھیں، بلکہ ان کو لکھیں دہلی ریاست کے قیدی، اور حکومت کو مزید پریشان نہ کیا جائے ان کے بارے میں۔ دونوں شہزادوں کو جو پتہ چلا کہ اب تو وہاں سے حکومت نے بھی انکار کر دیا ہے، بہادر شاہ ظفر اور ان کی بیگم بھی مایوس ہو گئے۔ بہرحال ان کے اوپر کی جو بالکونی تھی، وہاں پہ بہادر شاہ ظفر بیٹھ کر اسٹیمر پہ، سمندر پہ آتے جاتے لوگوں کو دیکھا کرتے تھے، یہی پاس ٹائم تھا۔ سختی سے ہدایت تھی کیپٹن نیلسن کو کہ کوئی کاغذ، قلم، پینسل، کوئلہ، جلی ہوئی لکڑی ایسی چیز پرووائڈ نہ کی جائے جس سے لکھ پڑھ یا کمیونیکیٹ کر سکیں۔ بالخصوص منع یہ تھا کہ جو برمی مسلمان ہیں ان تک بھی یہ ہر ممکن طور سے خفیہ رکھا جائے۔ یہ حالات چل رہے تھے کہ ایک دن، کیونکہ زینت محل پردہ کرتی تھی، تو اس نے، کیپٹن نیلسن نے اپنی بیگم کو پوچھا، بیگم کو بھیجا کہ جا کے پتہ کر کے آؤ۔ تو بیگم کو بتانے، وہ اس کی کیپٹن کی بیوی کہنے لگی کہ مجھ سے میجر ہڈسن نے وعدہ کیا تھا کہ جان و مال کی بخشش کی جائے گی، تو میرے 20 لاکھ کے اس زمانے کے، یعنی 2 لاکھ پاؤنڈ کے جو زیورات تھے، وہ گورنمنٹ نے چھین لیے، کمشنر دہلی نے چھین لیے، اور وہ جو خط تھا، ڈاکومنٹ تھا جس میں اس نے جان مال کی بخشش دی تھی، وہ بھی مجھے واپس نہیں کیا۔ تو یہ کیسا انصاف ہے کہ ایک میجر ہڈسن چونکہ مر چکا تھا، اس نے کہا کیا مرنے کے بعد ایسا ہوگا؟ اب کیپٹن ڈیوس اس کو کیا بتلاتا کہ وہ ملزم سے مجرم بن گئے تھے، اور انگریزی قانون کے مطابق سرکاری ریاست کا باغی، اس کی تمام جائیداد ضبط کی جاتی ہے۔ تو یہ حالات تھے۔ اب اگلی قسط میں بتاؤں گا، پہلے اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ میں ایسی اچھی ویڈیو آپ کو